बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नेटवर्क न्यूज़ की एक और नई वीडियो में खुश आमदीद। दोस्तों, पाकिस्तान में कोरोना वायरस वबा के फैलाव में कमी के बाद बिबल टूरिज्म के तहत महदूद सियाहत की इजाज़त दे दी है। मजीद डिस्कस करने से पहले नेटवर्क न्यूज़ को सब्सक्राइब करें और साथ मौजूद बेल आइकॉन पर क्लिक करें। सुबह खैबर पख्तूनख्वा और गिलगित बल्तिस्तान की हुकूमत ने सियाहत पर पाबंदी 8 अगस्त से ख़त्म करने का ऐलान कर दिया है। गिलगित बल्तिस्तान हुकूमत के तर्जुमान फैजुल्लाह फरक के मुताबिक सियाहों को गिलगित बल्तिस्तान के तमाम इलाकों में SOPs और कुछ शराइत के तहत 8 अगस्त से जाने की इजाज़त होगी। इनका कहना था कि इब्तदाई मरहले में सिर्फ फैमिलीज को इजाज़त दी गई है। इसके लिए भी हर सियाह पर लाजिम होगा कि वो गिलगित बल्तिस्तान और इसके मुख्तलिफ अजला में दाखिले से पहले अपनी कोरोना मेडिकल रिपोर्ट साथ रखें। मुख्तलिफ मुकामात पर मौजूद चेक पोस्टों पर इनसे रिपोर्ट तलब की जा सकती है। फैजुल्लाह फरक के मुताबिक हालात का जायजा लेकर हो सकता है कि आने वाले दिनों में फैमिली की शर्त को भी खत्म कर दिया जाए। SOPs की खिलाफ वर्दी पर मुकामी इंतजामिया जुर्माने आयद कर सकेगी, जबकि मुकामी सियाहती सनद पर भी ये पाबंदी आयद की गई है कि SOPs की पाबंदी न करने वाले सियाहों को सहूलतें फराहम न करें। जिली इंतजामिया अपने अपने अजला में मुकामी सियाहती सनद को भी निगरानी में रखेंगे। जुनैद खान का कहना था कि सियाहत शुरू होने के बाद तमाम सियाहती मुकामात निगरानी में रहेंगे। अगर किसी मुकाम पर सियाहों के जाने से कोरोना केसेस में इजाफा हुआ तो वहां पर बिबल टूरिज्म के तहत पाबंदी आयद की जा सकती है। ताहम इब्तदाई मरहले में किसी भी इलाके में सियाहों के जाने पर कोई भी पाबंदी नहीं है। दोस्तों, बिबल टूरिज्म क्या है? महसूस अफराद को महसूस इलाकों तक टूरिज्म की रसाई देना दर हकीकत बिबल टूरिज्म है। बिबल टूरिज्म के तहत हुकूमती अहकामात की रोशनी में सियाहत की इजाज़त एहतियाती तदाबीर के साथ मशरूत है। उन्होंने कहा कि महसूस इलाकों में सियाहत की इजाज़त न सिर्फ मशरूत होती है बल्कि हकाम सेहत की सूरत हाल का जायजा लेने के बाद सियाहत के लिए भी खोले गए किसी भी इलाके को बंद कर सकते हैं। दोस्तों, इसका मतलब ये है कि सूबे और मुकामी अजला की इंतजामिया महकमे सेहत के साथ मिलकर सिर्फ ऐसे सियाहती मुकामात को सियाहों के लिए खोल रहे हैं जहां पर वायरस फैलने का खतरा कम से कम है। इंतहाब आलम के मुताबिक नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर NCOC की जानिब से सियाहत की इजाज़त देने के बाद मुमकिन तौर पर तवक्को की जा रही है कि सुबह खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान, पाकिस्तान के ज़ेरे इंतजाम कश्मीर और दीगर सूबों में भी सियाहत का आगाज रवां हफ्ते के अख्ताम या आइंदा हफ्ते से शुरू हो जाएगा। इनका कहना था कि कोरोना वायरस के बायस इस साल सियाहत पर पाबंदी रही और इस सनद से मुंसलिक लोगों को नुकसानात का सामना था, मगर अब तवक्को है कि सियाहत की इजाज़त मिलने के बाद किसी हद तक नुकसानात का अजाला मुमकिन हो सकेगा। जुमेरात को NCC इजलास के बाद मीडिया को ब्रीफिंग देते हुए वफाकी वजीर असद उमर ने बताया था कि पाकिस्तान के ज़ेरे इंतजाम कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में सियाहती मराकज को 8 अगस्त से खोल दिया जाएगा। दोस्तों, अक़वाम मुत्तहिदा की वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन के अंदाजों के मुताबिक कोरोना के बायस दुनिया भर में सन 2019 में सियाहत की सनत 80% तक गिरने का अंदेशा है और इस सूरत हाल के बायस इस सनत से वाबस्ता 10 करोड़ अफराद की नौकरियां खत्म हो सकती हैं। इंतहाब आलम के मुताबिक पाकिस्तान में अमूमन सियाहत का सीजन 14 अगस्त तक चलता है, मगर अब जबकि तलीमी अदारे 15 सितंबर तक बंद रहने का फैसला हुआ है तो उम्मीद है कि रवां साल ये सीजन 15 सितंबर तक जाएगा। काम के मुताबिक सियाह गिलगित बल्तिस्तान के हर इस इलाके में जा सकेंगे जहां पर कोरोना के फैलाव के पेश नजर स्मार्ट लॉकडाउन नाफज नहीं होगा। दोस्तों, नरान होटल एसोसिएशन के सदर सेठ मतीउर रहमान ने बताया कि गुज़िश्ता रोज वफाकी हुकूमत की जानिब से सियाहत पर पाबंदी उठाने के ऐलान के साथ ही वादी कागान में होटलों और गेस्ट हाउसेज की बुकिंग शुरू हो चुकी है। कलाम होटल एसोसिएशन के सदर मियां सैयद नवाब ने बताया कि कलाम के तमाम होटल बुक हैं और इस वक्त कई सियाहों ने रात सड़क पर गुजारी है। इनका कहना था कि गुज़िश्ता रोज से ही तमाम चेक पोस्टें खत्म कर दी गई थी। उन्होंने मजीद कहा कि सियाहती सनत से मुंसलिक लोगों ने हाल ही में बहुत सख्त वक्त गुजारा है और उम्मीद है कि अब हालात कुछ बेहतर हो जाएंगे। मियां सईद नवाब का कहना था कि कलाम में होटल इंडस्ट्री
سے منسلک لوگ SOPs کی مکمل پابندی کر رہے ہیں۔ کمروں وغیرہ کی بھرپور صفائی کی جاتی ہے۔ سیاحوں سے بھی ماسک استعمال کرنے کے علاوہ فاصلہ برقرار رکھنے کی گزارش کی جاتی ہے، جبکہ حفاظتی اقدامات کے تحت تولیہ بھی فراہم نہیں کر رہے۔ محکمہ ٹورازم صوبہ خیبر پختونخوا کے مطابق ببل ٹورازم کے تحت محدود پیمانے پر سیاحت کھولنے کے تمام تر اقدامات کو پہلے ہی مکمل کیا جا چکا ہے۔ محکمہ سیاحت کے مطابق صوبہ خیبر پختونخوا کے ڈویژن ہزارہ اور مالاکنڈ میں سیاح کثیر تعداد میں آتے ہیں اور ان دو ڈویژنوں کے مختلف علاقوں میں ببل ٹورازم کے تحت ایک ہی ضلع کے مختلف علاقوں کو ببل قرار دیا جا سکتا ہے اور کچھ پر پابندی عائد ہو سکتی ہے۔ صوبائی محکمہ کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ ہزارہ ڈویژن کے علاقوں جیسا کہ گلات، نران، کغان، بالاکوٹ میں کورونا کے کیسز کم ہیں، اسی لیے وہاں سیاحت کی اجازت ہوگی۔ اس کے علاوہ مالاکنڈ ڈویژن کے علاقے کلام، بحرین، امرات ویلی، چترال کی مختلف وادیوں کو ببل قرار دے کر وہاں پر سیاحوں کو جانے کی اجازت ہوگی۔ دوسری جانب ایبٹ آباد، مانسیرہ، منگورا اور دیر جیسے شہروں میں سیاحوں کو رکنے کی اجازت ہوگی یا نہیں، اس کا فیصلہ آئندہ چند دنوں میں کر لیا جائے گا۔ پاکستان کے زیر انتظام کشمیر کے محکمہ سیاحت کے مطابق وفاقی حکومت کی جانب سے سیاحت کی اجازت دینے کے حوالے سے تاحال کوئی فیصلہ نہیں ہو سکا، مگر ممکنہ طور پر اس بارے میں آئندہ چند گھنٹوں میں فیصلہ کر لیا جائے گا۔ محکمہ سیاحت پنجاب اور سندھ کے مطابق وہ بھی اس وقت ببل قرار دیے جانے والے علاقوں کے حوالے محکمہ صحت کی سفارشات کا انتظار کر رہے ہیں۔ پاکستان کے چاروں صوبوں سمیت گلگت بلتستان اور پاکستان کے زیر انتظام کشمیر میں سیاحت کے لیے تقریباً ایک جیسے SOPs تیار کیے گئے ہیں۔ یہ SOPs عالمی ادارہ صحت کی ہدایت کی روشنی میں تیار کیے گئے ہیں۔ دوستو، سیاحت کی اجازت صرف خاندان کے ہمراہ سفر کرنے والوں کو ہوگی اور ہر سیاح چاہے بچہ ہو یا بڑا، ان کے لیے ماسک اور دستانوں کا استعمال لازمی ہوگا۔ سیاحوں کی گاڑیوں کو سیاحتی مقامات پر پہنچانے اور وہاں سے واپسی پر ڈس انفیکٹ کیا جائے گا۔ سیاحوں کو گاڑی کے اندر بھی سماجی فاصلوں کی پاسداری کرنا ہوگی۔ حفاظتی اصولوں پر مبنی صفحے ہر سیٹ پر لگائے جائیں گے، جبکہ گاڑی میں اسپرے اور سینیٹائزر ہونا لازمی ہے۔ دوستو، اگر سیاح پبلک ٹرانسپورٹیشن کے ذریعے سفر کریں یا ان کو ٹور آپریٹر وغیرہ ٹرانسپورٹیشن کی سہولت فراہم کریں تو ڈرائیور پر ماسک اور دستانوں کا استعمال لازمی ہوگا۔ ہوٹل یا گیسٹ ہاؤس انتظامیہ یہ یقینی بنائے گا کہ وہ سیاحوں کی صحت کے بارے میں مقامی حکام کو بتاتے رہیں گے۔ ہوٹل گیسٹ ہاؤسز میں داخلے سے پہلے درجہ حرارت چیک کیا جائے گا اور سیاحوں کے سامان کو ڈس انفیکٹ کیا جائے گا، جبکہ داخلی راستے پر واک تھرو گیٹ نصب ہوں گے۔ کسی کو بھی بغیر ماسک کے ہوٹل اور گیسٹ ہاؤس میں داخلے کی اجازت نہیں ہوگی۔ ہوٹل گیسٹ ہاؤس میں دستیاب کمروں کی صرف نصف تعداد ہی استعمال کی جا سکے گی تاکہ سماجی فاصلے کا خیال رکھا جا سکے۔ دوستو، ایک فرد کے کمرے میں دو کو کسی صورت میں رہائش اختیار کرنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ کمرے صبح شام ڈس انفیکٹ کیے جائیں گے۔ ڈائننگ ہال میں بھی میز اور کرسیاں سماجی رابطوں کے اصول کی پاسداری کرتے ہوئے لگائی جائیں گی۔ کھانے پینے کے لیے ڈسپوزیبل برتنوں کو ترجیح دی جائے گی۔ لفٹ میں 2 لوگوں سے زیادہ افراد کو داخل ہونے کی اجازت نہیں ہوگی۔ سیڑھیاں اترتے چڑھتے اس بات کا یقینی بنایا جائے گا کہ لوگ جمع نہ ہوں اور ایک ایک کر کے گزریں۔ ہوٹل اور گیسٹ ہاؤسز کے تمام سٹاف کا مکمل طبی حفاظتی اقدامات کیے جائیں گے۔ مقامی انتظامیہ اس بات کو یقینی بنائے گی کہ سیاحتی مقامات کے دورے کے موقع پر ایک حد سے زیادہ سیاح داخل نہ ہوں اور سماجی فاصلہ ہر صورت میں برقرار رہے۔ دوستوں، مزید ویڈیوز کے لیے نیٹ ورک نیوز کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کریں۔